माय गॉड, इतना स्मोक है कि दूर दूर तक कुछ नज़र ही नहीं आ रहा। लाहौर सिटी के अंदर 12:08 लेशन इन लाहौर एंड स्मोक की वजह से बराबर का दरख्त भी नज़र नहीं आ रहा, ये टैंकी भी नज़र नहीं आ रही, फर्श भी नज़र नहीं आ रहा। पता नहीं कितना स्मोक है, चारों तरफ स्मोक की वजह से आसमान भी नीला हो गया है, सूरज पीला हो गया है, परिंदे काले हो गए, और ये सारी चीज़ें भी बिल्कुल हाय अस्तगफुरुल्लाह। स्मोक के बारे से बहुत कुछ सुन रहा था ना मैं अभी। वैसे बात है, स्मोक नज़र तो कहीं नहीं आ रहा मुझे। ये जलवे है, ये जलवे, ये ऐसे कैसे हो सकता है? कहाँ है भाई वो स्मोक वाले? बड़ी खबरें हो रही थी मीडिया के ऊपर, मुझे नहीं पता। मेरा तो सवाल है स्मोक वालों से, भाई आपके सिटी का स्मोक किधर गायब है? था भी नहीं था। मैं तो जो आंखों से देखूंगा उस पर बिलीव करूंगा ना, कैमरों पे तो बहुत कुछ झूठ होता है ना। ये परिंदे भी फेक होंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एआई के परिंदे होंगे, ये दरख्त भी एआई के बने हुए होंगे, ये मशीनें भी एआई की होंगी। बहरहाल महकमा मौसमियात वाले, टीवी वाले, वो तो यही बता रहे थे कि यहाँ पे लाहौर में बड़ा स्मोक है। आँख से बराबर वाला भी नज़र नहीं आ रहा था। अल्लाह के नाम पे बता दे बाबा सच क्या है। ये तो पता ही नहीं सच क्या है, लेकिन ये ज़रूर पता है कि सच तो ये है कि इस वक्त धूप ऊपर खुला पड़ा हुआ है और गर्मी की शिद्दत मुझे बता रही है कि कुछ तो तब्दीली है अल्लाह के हुक्म से। दूसरी बात ये कि वो जो वो जो भौंक रहे थे सोशल मीडिया पर कि अल्लाह का कोई वजूद नहीं है, राम कृष्णा विष्णु हनुमान ज़्यूस और यावे कंट्रोल करते हैं ज़मीन और आसमानों को, उनकी कोई शिरकत है अल्लाह के साथ इस ज़मीन आसमानों में? तो बेटा लेजेंड के आने से पहले दिखा देना वो लाहौर शहर पे स्मोक को ख़त्म करके, हैं? और उनका कोई पैरोकार आके करवाता ये काम, तो उसकी एंट्री होती धुआंधार एंट्री, जैसे फिल्मों में आती है ना, और दबंग क्या है यार, वो बहुत सारी फिल्में हैं ना, अजय देवगन की और अक्षय कुमार, पता नहीं क्या क्या हीरो आता है, सुपर विलन हीरो आता है, सुपर हीरो क्रिश आता है, और जी मौसम, और जी पता नहीं क्या हो गया, अभी देखो लेजेंड आया है, ये क्या हुआ लाहौर के साथ। इसको कहते हैं हीरो की एंट्री। आ गई समझ में? हाँ, हीरो, हीरो ऑफ इस्लाम बाय द मर्जी ऑफ अल्लाह। तो तुम लोगों की तो औकात की बैंड बज गई है बेटा, तुम्हारी साइंस की भी बैंड बजी हुई है। ये कैसा मुमकिन है एक बंदे के एंट्री शुरू होने से पहले ही मौसमों में तब्दीली हो जाए और वो बंदा लाहौर पे पहुँचे और लाहौर को स्मोक का नामो निशान मिट जाए? मुझे तो नामो निशान मिटा हुआ नज़र आ रहा है। लाहौर सिटी में यूँ मैं, ये तो पहचानते हो गए ना मेरी वीडियो से, बेटा लाहौर सिटी से ही करता हूँ अल्लाह के फजल से। कराची में भी तूफ़ान मचा के आ गया, बारिशों का आंधी तूफ़ान, और सूरज के ज़रिए पनिशमेंट। है कोई ऐसे मैरिकल्स डेमोस्ट्रेट करने वाला इस दुनिया का काफिर? तो आ जाए मेरे मुकाबले पे, नहीं आ सकते। है कोई स्मोक का इस तरह से खात्मा दिखाने वाला? मैंने नहीं किया वायदा वे स्मोक। मैं तो कराची सिटी में बता रहा था कि देखो बेटा लेजेंड लाहौर पहुंचने वाला है, अगर पहुंचा नहीं है तो ये हाल है, पहुंचेगा तो क्या होगा। अभी तो मौसम ठंडा ठंडे हवाएं हैं और सूरज की तपिश है, और एक खूबसूरत सा मंजर है जिसको मैं इंजॉय कर रहा हूँ, वो देख लो। बहुत खूबसूरत है अल्हम्दुलिल्लाह, क्या इन्वायरमेंट बनाया हुआ अल्लाह ने। सो डेफिनेटली मैं तो ये कहूँगा मेरे लिए बनाया। मुझे इससे क्या गर्ज के लोग क्या सोचते हैं। लोगों ने तो मुझे जादूगर बोला हुआ है, हैं? कहते हो जादूगर हूँ मैं जादू करता हूँ, हैं? अबे ओ पागल हूँ मैं? नफसियाती डॉक्टर के पास जाना चाहिए ना मुझे। सही है बेटा, सही है। ये ऐसे ऐसे नहीं, ऐसे कई ज़्यादा घटिया किस्म के इल्ज़ाम तुम्हारे बाप दादाओं ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लगाया था, वो रुके नहीं थे, वो अपना काम कर जारी रखे हुए थे। उनको बड़ी ऑफरें दी थी तुम्हारे बाप दादाओं ने, लड़कियां ले लो, पैसा ले लो, दौलत ले लो, स्टेटस ले लो, अरे हुकूमत भी आधी ले लो। कितना? आधी हुकूमत ले लो, आधी सरदारी ले लो। अब्बू जहल बकवास करने वाला बगैरत मर गया। तो आधी आधी पार्टनरशिप कर लेते हैं, आधे नबी तुम बन जाओ, आधा मैं बन जाता हूँ, और चलो मिलके हुकूमत करते हैं लोगों पे। मज़हब के नाम पे यही तो चलता है, हुकूमत। मज़हब के नाम पर हुकूमतें ही चलती हैं, जब झूठे नबी आ जाएं, झूठे मज़हब बने हुए हो। तो यही दुनिया में हो रहा है। ये तुम्हारे इंडिया, पाकिस्तान, कश्मीर, फ़लस्तीन, बोस्निया, चिचनिया, अमेरिका, कनाडा, चाइना, जापान, ये जिनको तुम कहते हो तरक्की याफ्ता ममालिक, घंटा तरक्की याफ्ता ममालिक। अबे दो मशीनें बनाकर अपने आप को तरक्की याफ्ता बोलते हो? तुम्हारी तहजीब में जहालत है, तुम्हारी तहजीब में गुमराही है। नंगी टांगों वाली औरतें फिरती हैं तुम्हारे शहरों में, नंगी औरतें फिरती हैं, नंगी टांगें तो छोड़ो, बरात तक खुला हुआ नज़र आ रहे होते हैं। ये है तुम्हारी नंगी तहजीब, ये है तुम्हारी गटर जैसी तहजीब। तुम आओगे हमें तहजीब सिखाने? तुम हमें इस तहजीब सिखाओगे? तुम हमें सिखाओगे तरक्की क्या होती है? अबे तुम्हें हमारा शागिर्द बनना पड़ेगा इस मामले में।
مسلمانوں کے شاگرد بنو، اصلی مسلمانوں کے شاگرد بنو، اصلی مسلمان علماء کے شاگرد بنو، وہ تمہیں سکھائیں گے تہذیب کیا ہوتی ہے، ترقی کیا ہوتی ہے۔ تمہیں گھنٹہ ترقی کا کچھ نہیں پتہ، ایک لفظ پکڑ لیا ہے اور اس کی آڑ میں ننگے پھرتے ہو، آپس کی میرجز کرتے ہو، لڑکی کو لڑکی سے سیکس کروا رہے ہو، لڑکے کو لڑکے سے سیکس کروا رہے ہو، پھر کہتے ہو یہ، اور پھر قانون بناتے ہو اس پر کہ یہ قانوناً جائز ہے۔ تمہارے باپ کا قانون ہے کیا؟ زمین تمہارے باپ نے بنائی تھی یا تمہارا زمین اور آسمانوں پہ کوئی کنٹرول ہے اللہ کے مقابلے پر؟ آئے بڑے قانون بنانے والے دو ٹنکی سالوں، دو کوڑے کی اوقات نہیں ہے تمہاری اللہ کے مقابلے پہ، اور اللہ کے بنائے ہوئے قانون کے خلاف اپنے قانون بنا کر تم نے اللہ کے قانون کو زمین پہ دے کے مار دیا، اور اپنے اپنے ملکوں میں راج کرتے ہو جہالت کے نام پر، اور کہتے ہو ترقی ہے۔ کون سی ترقی دکھا رہے ہو لیجنڈ کو؟ ترقی اگر اتنی کی ہے تو کر کے دکھاتے نا، ایسے تم کر لیتے نا لاہور کے اسموک کا خاتمہ، وہ بعد میں اللہ پھر بڑھا دے، وہ اس کی مرضی، میں ذمہ دار نہیں ہوں۔ میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ میرے آنے سے پہلے، میرے آنے کے بعد، اور میرے آنے کے بعد کہ آج یہ 20 نومبر 18 19 اور 20، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ لاہور کا اسموک میرے سامنے تو نام و نشان بھی نہیں ہے۔ جو کہتے تھے کہ جی وہ یہ ہے وہ ہے، کچھ نظر نہیں آ رہا، مجھے تو سورج بھی نظر آ رہا ہے اور چیزیں بھی نظر آ رہی ہیں، پرندے بھی نظر آ رہے ہیں، کیڑے بھی زمین پہ نظر آ ہی جائیں گے چلتے پھرتے، کوئی دکھ جائے تو میں بتاتا ہوں بھائی کوئی کیڑا ہے ادھر۔ عقل کے اندھوں کو بہت کچھ دکھانا پڑتا ہے، کوئی کیڑا ویڑا چینٹی ویٹی نظر آ جائے مجھے تو میں وہ بھی لے لوں گا کیمرے پہ، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ کہ کیڑا تو نہیں ہے لیکن کیڑوں کی جو بہت ساری چیزیں وہ تو نظر آ رہی ہیں فی الحال، میں جھوٹ تو بولتا نہیں، اگر مجھے کیڑا دکھ گیا تو دکھا دوں گا، ابھی تک تو کوئی نہیں دکھ رہا۔ چینٹی بھی پتہ نہیں کہاں غائب ہو گئی، ویسے بڑی چلتی پھرتی رہتی ہے، حد ہوتی ہے۔ اینی وے الحمدللہ شروع ہو گیا ہوں میں، تلوار میان سے باہر آ چکی ہے میری باید مرضی آف اللہ۔ کیا؟ ہاں تو بیٹا بتاؤ نا، کراچی کے اندر تمہارا شیعہ قادیانی اور ہندو عیسائی یہودی سکھ پارسی ملحد کوئی بھی نہیں آ سکا، اوپن چیلنج دیا ہوا تھا میں نے، آ جاؤ بیٹا آ جاؤ، نہیں آ رہے تھے، بغیرت کہیں کہ منہ چھپا کے بیٹھے ہوئے تھے، ویسے پک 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 کر رہے تھے، کبھی اللہ کے خلاف ویڈیوز بنا رہے ہیں، کبھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ویڈیوز بنا رہے ہیں۔ آؤ نا، ماں کا دودھ پیا تو میرے خلاف ویڈیوز بناؤ نا، بغیر تو دو کوڑی کے انسانوں، تم لوگوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کتنی ویڈیوز بنائی ہیں، کبھی ان کو تم کوئی الزام لگاتے ہو، کبھی کوئی گھٹیا الزام لگاتے ہو، آؤ الزامات لگاؤ میرے اوپر، اتنا شوق ہے، ماں کا دودھ پیا تو مجھ پر آؤ نا، میں دیکھتا ہوں نا تمہارے اندر کس مائی کے لال میں دم ہے جو میرا مقابلہ کرے، آؤ۔ پیشاب نکلتا ہے کیا لیجنڈ کا سامنا کرتے ہوئے؟ صرف کمنٹ پہ بھونک کے بھاگ سکتے ہو، وہ بھی کبھی فیک آئی ڈی سے، کبھی کسی اور آئی ڈی سے۔ تمہاری ماں میں بھی دم نہیں ہے کہ میرا مقابلہ کرے، نہ تمہارے باپ میں دم ہے کہ میرا مقابلہ کرے، تو تمہاری کیا اوقات ہے بزدل ماں باپ کی اولادو؟ اب سنو کھل کے، بہت شوق ہے نا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دینے کا، اب آؤ نا میدان میں، دیکھتا ہوں تمہاری دو کوڑے کی اوقات۔ سائنس پڑھو گے، تمہارے سائنس کی کتابوں میں بھی یہ لکھا ہوا نہیں ہوگا یہ کیسے ہوتا ہے کہ ایک بندہ کچھ کہہ دے تو موسم رک جاتے ہیں، بارش بند ہو جاتی ہے، گرمی بڑھ جاتی ہے، سورج سے تپش برسنا شروع ہو جاتی ہے، یہ کیسے ممکن ہے کسی کے کہنے سے ایسا ہو جائے؟ نہ سائنس کی مشین نہ بٹن، وہ کہہ دے تو ہو جاتا ہے۔ کیا ہے یہ کیا؟ جب اللہ کو کوئی بندہ مخلص ہو اور وہ چاہے کہ کچھ ہو جائے، اور اللہ چاہے ہو جائے تو ایسے ہی ہوتا ہے، پھر کون فیکون، یہ وہ ہے جو آسمانوں و زمینوں کا بادشاہ، یہ وہ کر رہا ہے، میں نہیں کر رہا، وہ کر رہا ہے، اور میں اس کا پرچار کر رہا ہوں، اوپن مارکیٹنگ، وہ ہے ڈیمونسٹریٹ کرنے والا، اس نے دکھائی ہے اپنی طاقت، دیکھ لو ایسے جاتا ہے اسموک۔ جو تمہارے سائنس والے پریشان ہوئے ہوئے تھے، اسکول کالجز بند کرنے پہ آ گئے تھے، ہوا نکل گئی تھی، یہ کیا ہو رہا ہے، کھانسی نزلہ زکام دوائیاں میڈیسنس، لیکن ایک اسموک کنٹرول نہیں آ رہا تھا ان کے، دھواں، اللہ تو دھوئیں کے ذریعے بھی عذاب دے کے مار سکتا ہے، بیمار کر کے، آ گئی سمجھ میں؟ اللہ سے ٹکر لینے جا رہے ہو، اور اللہ کا ایک بندہ قدم رکھ دے کسی سٹی پہ، اس کے قدم رکھنے سے پہلے موسم میں فرق آ جائے، اس کے قدم رکھنے پر بھی فرق آ جائے، اور اس کے قدم رکھنے کے بعد بھی فرق آ جائے، وہ ثبوت ہوں میں۔ تم کہتے ہو اس کائنات کا کوئی خدا نہیں ہے، اس خدا کا بندہ موجود ہے، خدا کا انکار کر رہے ہو، اس بندے سے کیا کیا ہو رہا ہے اس کے ذریعے، وہ کون کر رہا ہے؟ وہ میرا اللہ واحد القہار کر رہا ہے، تمہارا باپ نہیں کرتا۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، کلمہ پڑھو اسلام میں آ جاؤ۔